अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक नाकाबिले यकीन कहानी। अचानक ही उनकी कार जो कि स्पीड से जा रही थी रुक गई। ये कार को क्या हुआ? तौहीद ने परेशानी से कहा। मैं खूब समझती हूँ इसमें तुम्हारी ही कोई साजिश होगी तौहीद। सबा ने शक भरी निगाहों से उसे देखा। क्या मतलब है तुम्हारा सबा? मतलब ये है तौहीद साहब जिसे मैं खूब जानती हूँ। क्या जानती हो? क्या कहे जा रही हो तुम? गाड़ी स्टार्ट करो सीधे से। तो और क्या कर रहा हूँ इतनी देर से सबा? तौहीद बराबर गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था। ये नाटक छोड़ो और गाड़ी स्टार्ट करो सीधी तरह से। सबा ने नागवारी से बोला। कैसा नाटक भाई? तौहीद हैरत से बोला। कैसा नाटक? जैसे कुछ तुम जानते ही नहीं। इतने भोले बन रहे हो मिस्टर तौहीद। मैं खूब समझ रही हूँ तुम्हारे इस नाटक का मतलब। मुझे सब मालूम है। कोई गाड़ी वाड़ी खराब नहीं हुई है। ये सब तुम जानबूझ के कर रहे हो ताकि मुझसे बात कर सको। और वो कुछ कहते कहते रुक गई, फिर बोली, चलो फौरन गाड़ी स्टार्ट करो। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है सबा? मैं भला ऐसा क्यों करूँगा? तुम्हें नहीं मालूम क्या तौहीद? सबा उसे देखते हुए तंजिया हंसी के साथ गोया हुई। तुमने मुझे इतना घटिया समझा है कि मैं तुम्हारे रिश्ते से इनकार के बाद ऐसा कुछ करूंगा तुम्हारे साथ? मैं कुछ नहीं जानती, बस फौरन गाड़ी स्टार्ट करो अभी। अरे गाड़ी हकीकत में खराब हुई है, तुम यकीन करो ना मेरा। वो कार से उतरते हुए बोला और फिर वो काफी देर तक गाड़ी ठीक करने की अपनी सी कोशिश करता रहा। अचानक ही बहुत जोर से तेज हवाएं चलने लगीं। वाकई हवा बहुत तेज हो गई थी। दरख्तों के पत्ते तेजी से हिलने लगे। कार के अंदर बैठी सबा चारों तरफ देखते हुए घबरा रही थी। तौहीद जो कार के स्टार्ट ना होने की वजह से सबा के सवाल से और अब इस तेज हवाओं से परेशान हो गया था, झुंझला कर कार में वापस आकर बैठ गया। क्या हुआ बताओ तो? सबा परेशानी से बोली। कुछ नहीं भाई, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है और मुझे नहीं मालूम कि इसे क्या हो गया है। अरे तो मालूम करो ना। कैसे मालूम करूं? अपनी सी कोशिश तो कर ली, समझ नहीं आ रहा कि अब क्या हुआ ऐसे। तो अब क्या होगा फिर? मुझे नहीं पता। कोई नज़र भी तो नहीं आ रहा जिससे हेल्प लें। यहाँ तो दूर दूर तक ना कोई घर है ना कोई इंसान। अजीब सी जगह है। तौहीद परेशान होते हुए चारों तरफ नज़र डालने लगा कि शायद उसे कोई मिल जाए। अचानक कार की खिड़की के पास एक बूढ़ा शख्स खड़ा था। उसका अजीबोगरीब लिबास था। फिर वो खिड़की में झांकते हुए गोया हुआ। सफरी हो बेटा? जी बाबा, हमारी गाड़ी खराब हो गई है, क्या आप हमारी कोई मदद कर सकते हैं? अरे बेटा, गाड़ी ठीक करनी मुझे कहाँ आती है और ना यहाँ कोई घर ना गैराज वगैरह है। तुम ऐसा करो, इस कब्रिस्तान को पार करके दूसरी जानिब चले जाओ। वहाँ आबादी है, गैराज भी है। किसी को ले आओ वहाँ से गाड़ी ठीक करवाने के लिए। यहाँ मत रुको क्योंकि ये जगह आसेब ज़दा है। कब्रिस्तान को पार करने के ख्याल से सबा ने डरते हुए तौहीद का हाथ पकड़ लिया। जाने क्यों इसे उस बूढ़े से डर लग रहा था। बूढ़ा काफ़ी पुरस्कार सा लग रहा था। सबा को बूढ़े से और इतनी रात में कब्रिस्तान में जाने से डर लग रहा था। तौहीद उसे हैरत से देखने लगा। यही लड़की थी जब तौहीद ने इसे अपने दिल की बात कहने के लिए इसका नाजुक हाथ पकड़ा था तो इसने कितनी बेदर्दी से उसका हाथ झटक दिया था। और आज ना सिर्फ उसका हाथ पकड़ा था बल्कि उसके सीने से लग गई थी। क्या सोच रहे हो बेटे? जल्दी करो, रात गहरी हो रही है। बूढ़े ने दोनों को गौर से देखकर कहा। इतनी रात में कब्रिस्तान से पार जाना ठीक रहेगा क्या? बाबा, क्या कोई और हल नहीं है इसका? तौहीद ने बूढ़े से पूछा। नहीं, वहां जाना ही पड़ेगा क्योंकि वहां आबादी है, बूढ़े ने सख्त लहजे में कहा। तौहीद ने सबा के नाजुक हाथ पर अपना मजबूत हाथ रखते हुए कहा, मैं हूं ना तुम्हारे साथ, चलो। वो उसका हाथ पकड़े कार से बाहर आ गया। कब्रिस्तान सामने थोड़े ही फासले पर था। वो बूढ़ा भी उन दोनों के साथ हो लिया। सबा ने तौहीद का हाथ नहीं छोड़ा था। एक हाथ में बैग, दूसरे हाथ से तौहीद के हाथ को मजबूती से थामे साथ साथ चल रही थी।
बाबा इतनी देर से मैं चारों तरफ देख रहा था कि कोई मिल जाए मदद के लिए, मगर कोई नजर नहीं आया, और फिर आप अचानक ही नजर आ गए। तौहीद ने सवाल किया, लेकिन ये क्या, बूढ़ा तो अब गायब था। अरे बाबा कहाँ गए? तौहीद ने सबा से पूछा। मुझे तो कोई वो भूत लगता है जो अचानक ही गायब हो गया। सबा तो और ज्यादा डर गई थी। हमें कब्रिस्तान में नहीं जाना चाहिए, देखो वो बूढ़ा भी गायब हो गया है। उसके गायब होने से मैं भी परेशान हूँ सबा, मगर जाएं तो जाएं कहाँ? कब्रिस्तान की दूसरी तरफ आबादी है, इसलिए वहां तो हमें अब जाना ही पड़ेगा। तौहीद बोलते हुए कब्रिस्तान में सबा का हाथ थामते हुए दाखिल हुआ। दोनों के दाखिल होते ही तेज हवाएं चलने लगी तो तौहीद ने सबा के हाथ पर अपनी गिरफ्त मजीद सख्त कर दी और आगे बढ़ने लगा। तौहीद जल्द अज जल्द इस शहर खामोशा से निकल जाना चाहता था, क्योंकि सबा बहुत डर रही थी और रात भी आगे बढ़ रही थी। वो बहुत तेजी से चल रहे थे कि किसी चीज से टकरा गए। सबा गिरने को थी कि तौहीद ने सबा की कमर के गिर्द अपने हाथ डालकर उसे संभाल लिया। साथ उसने नीचे देखा तो जमीन पर एक इंसानी खोपड़ी पड़ी थी। उन दोनों के पांव से यही खोपड़ी टकराई थी। सबा डर कर तो तौहीद से और लिपट गई। तौहीद ने अपने पांव से खोपड़ी को एक तरफ करना चाहा ही था कि अचानक इंसानी खोपड़ी की आंखें सी खुल गईं। वो इस तरह कि खोपड़ी की दोनों आंखें अब रोशन हो चुकी थीं। तौहीद सबा का हाथ पकड़े वहां से तेजी से आगे बढ़ने लगा। वो तो अच्छा था कि सबा ने उस खोपड़ी की आंखें नहीं देखी थीं, वरना तो वो वहीं बेहोश हो जाती। तौहीद और सबा दोनों ही कुरानी आयात पढ़ रहे थे। काफी चलने के बाद भी कब्रिस्तान से बाहर निकलने का उन दोनों को रास्ता नहीं मिल रहा था। मजीद कुछ दूर चलने के बाद दोनों के कदम एक आदमी को देखकर रुक गए। वो आदमी थोड़ी दूर एक दरख्त के नीचे खड़ा था और कोई लंबी सी चीज एक हाथ में दबाए खा रहा था। रात भर जाने से अंधेरा काफी हो गया था। एक तो रात और चारों तरफ अंधेरा। उस आदमी ने भी अजीबोगरीब सा लिबास पहना हुआ था। चलो इसके पास चलते हैं। ठहरो तौहीद, मुझे तो लगता है ये कोई डाकू है। ये भी तो हो सकता है कि ये कोई राहबर हो, और वैसे भी यहाँ और कौन है जिससे हम रास्ता पूछें बाहर जाने का। तौहीद ये कहते हुए सबा का हाथ पकड़े उस आदमी की तरफ चलने लगा। सुनिए, तौहीद ने उसके करीब जाकर बोला, बाहर जाने का रास्ता बता सकते हैं क्या? वो आदमी जो गोश्त खाने में मसरूफ था, उसने अपना सर उठाया तो सबा और तौहीद दोनों ही डर गए। वो आदमी अपना ही हाथ खा रहा था। उसका एक हाथ मौजूद था जिस्म के साथ, और दूसरा हाथ और बाजू जिस्म से अलग था, और वही वो बाजू लिए उस हाथ को मज़े से खा रहा था, जैसे बहुत ही कोई मनपसंद खाना हो। तौहीद और सबा को देखकर उस आदमी के चेहरे पर एक अजीब सी चमक आ गई। वो खौफनाक मुस्कुराहट के साथ बोला, यहाँ आने का रास्ता है, जाने का नहीं, और यहाँ जो आता है वो वापस नहीं जाता है। ये हमारा शहर खामोशा है, यहाँ हमारा राज है। उसने कहकहा लगाते हुए बोला, सबा भागो यहाँ से। तौहीद ने सबा का हाथ पकड़ा और भागा, लेकिन सबा थोड़ी ही दूर जाकर डर के मारे बेहोश होकर गिर पड़ी। अचानक ही तौहीद को अपने पीछे से उस आदमी के कहकहों की आवाज़ आई। उसके कहकहे ऐसे थे कि सारा शहर खामोशा दहल गया। तौहीद ने फौरन सबा को अपने कंधे पर डाला और भागने को था कि वो आसेब नुमा आदमी झट तौहीद के सामने आ गया। भागने की ज़रूरत नहीं है, मुझसे डरो मत, क्योंकि मैं तुम्हें और इस खूबसूरत लड़की को नहीं खाऊंगा। अगर खाना होता तो अब तक तुम दोनों मेरे पेट में पहुंच गए होते। वो भयानक हंसी के साथ अपने बड़े बड़े दांतों की नुमाइश करने लगा। मगर मुझे तो बस अपना ही गोश्त खाने की आदत है। ये मेरी ग़ज़ा है, मेरा खाना है। वो अपना हाथ उनके सामने भंभोड़ने लगा। तौहीद को तो कराहियत हो रही थी। वो उनको भागने भी नहीं दे रहा था और उसे और सबा को मार भी नहीं रहा था। आखिर ये चाहता क्या है? मैं कब तक यूं ही सबा को लिए इस खौफनाक आदमी के आगे खड़ा रहूंगा? फिर तौहीद को ख्याल आया, ये हमें खाएगा भी नहीं और कुछ कर भी नहीं सकता। इसका तो हाथ भी टूटा हुआ है। मुझे फौरन यहाँ से निकलना चाहिए कि इससे पहले कोई और मुसीबत आए। तौहीद ने उस भयानक आदमी को देखा जो अब अपना दूसरा बाजू तोड़कर खाने लगा हुआ था। तौहीद ने मौका गनीमत समझा और फौरन वहां से सबा को कंधे पर डालकर भागा।
सबा को कंधे पर उठाए काफ़ी दूर तक भागता रहा। फिर एक घना दरख्त उसके सामने आ गया तो तौहीद ने सबा को नीचे घास पर लिटा दिया और सबा को होश में लाने की कोशिश करने लगा। उस वक्त तौहीद को सबा के लिए पानी की अशद ज़रूरत थी, मगर पानी कहीं भी नज़र नहीं आ रहा था। चारों तरफ कब्रें ही कब्रें थीं। वो सोचने लगा कि यहाँ का गोरकन कहाँ चला गया है। सारा शहर खामोशा देख लिया है, हो सकता है वो भी यहाँ से डर कर भाग गया हो। तौहीद बहुत मुस्तरिब हो रहा था। रात काफ़ी हो गई थी, बाहर जाने का रास्ता भी नहीं मिल रहा था और कोई रहबर भी नहीं था। एक मिला भी तो भयानक बलानुमा आदमी। हर तरफ बड़ी अजीब सी खामोशी थी। इसके बावजूद ऐसा लग रहा था जैसे बहुत शोरगुल हो रहा है। अचानक ही तेज़ हवाएं चलने लगीं। उधर सबा को होश आ गया तो तौहीद ने फ़ौरन सबा को चलने के लिए कहा और दोनों तेज़ हवा के बावजूद रास्ता ढूंढने लगे। हवा कुछ और तेज़ हुई तो सबा का दुपट्टा उड़ा और एक दरख्त पर जाकर लटक गया। सर्दी भी बढ़ गई थी। तौहीद ने अपना कोट उतार कर उसे दिया और ख़ुद दुपट्टा उतारने की कोशिश करने लगा। रहने दो। सबा ने तौहीद को दुपट्टा उतारने की कोशिश करते देखा तो कहा, हमें यहाँ से जल्दी निकलना चाहिए। बहुत तेज़ हवा चलने के बावजूद थोड़ी और कोशिश करने पर आखिरकार तौहीद ने दुपट्टे के पल्लू को पकड़ ही लिया। ये लें मोहतरमा सबा, इतनी देर हो गई चलते चलते मगर रास्ता बाहर जाने का नहीं मिल रहा है। सबा ने दुपट्टा ओढ़ते हुए कहा, हमें वापस जाना चाहिए जहाँ हमारी गाड़ी है। हाँ ठीक कह रही हो, पहले ये सामने झोपड़ी नज़र आ रही है, यहाँ देख लेते हैं, शायद ये गोरकन का घर है। अगर वो मिल जाता है तो हमारी मदद कर देगा, नहीं तो हम वापस चलते हैं। हवा काफ़ी तेज़ चल रही थी। अचानक किसी शोर की आवाज़ सुनाई दी तो दोनों ने पलट कर देखा तो उन्हें वहाँ एक अजीब सा मंजर दिखाई दिया। सारी कब्रें ज़ोर ज़ोर से हिलने लगी थीं। दरख्त ऐसे हिलने लगे जैसे छोटा सा पौधा तेज़ हवा से हिलता है। पूरे कब्रिस्तान में कब्रों की हिलने की आवाज़ें गूंजने से एक हंगामा सा हो रहा था। आहिस्ता आहिस्ता आवाज़ें तेज़ से तेज़ होती गईं और फिर सारी कब्रें चटकने लगीं। तड़ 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 की आवाज़ें ऐसे आने लगीं जैसे कोई पत्थर मार रहे हों। आवाज़ें और बुलंद होने लगीं और कब्रें बहुत तेज़ी से हिलने लगीं। तौहीद हैरत और खौफ से ये सब मंजर देखते हुए सबा से मुखातिब हुआ, सबा अपना दुपट्टा कस के बांध लो और कुरानी आयात का विर्द शुरू कर दो, यहाँ से भागो। सबा को तो जैसे सकता सा हो गया था। फिर तौहीद सबा का हाथ पकड़ते हुए झोंपड़ी की तरफ तेजी से भागा। अचानक एक जोरदार धमाका हुआ तो दोनों ने दोबारा पलट कर देखा। वहां एक और ही मंजर उनकी नज़रों के सामने था। सबा तो उस मंजर की ताब ना ला सकी और गिरकर दोबारा बेहोश हो गई। तौहीद दम बखुद होकर उस मंजर को देखने लगा। उसे तो अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आ रहा था। सारी कब्रें फट गई थीं और मुर्दे अपनी अपनी कब्रों में खड़े थे। तौहीद ने कुरानी आयातों को बावाज़े बुलंद पढ़ना शुरू कर दिया और अल्लाह से मदद मांगने लगा। सबा को उठाकर उसने फिर से अपने कंधे पर डाला। इतनी सर्दी के बावजूद वो पसीने से शराबूर था। सारे मुर्दे अपनी अपनी जगह से सीधे खड़े थे और उनकी कोई आवाज़ नहीं थी, ना ही उनमें कोई हरकत थी। तौहीद झोंपड़ी की तरफ दौड़ता हुआ चला गया और चंद लम्हों में वो झोंपड़ी के अंदर मौजूद था। उसने झोंपड़ी के बाहर ना दस्तक दी और ना आवाज़। परेशानी और खौफ के आलम में जल्दी से वो झोंपड़ी के अंदर घुस गया। अंदर जाकर उसने सांस ली और चारों ओर देखा। ओह तुम! वही गोश्तखोर आदमी अपनी टांग खा रहा था। उसे देखते ही वो अजीब से कहकहे लगाने लगा। आ गए तुम, मुझे मालूम था तुम यहाँ ज़रूर आओगे, और जाओगे भी कहाँ? इस शहर खामोशा से बचकर। यहाँ आने का रास्ता है, जाने का नहीं। यहाँ हमारा राज है। तौहीद परेशानी और खौफ से कभी झोंपड़ी के बाहर के मंजर की फिक्र करता तो कभी अंदर का। वो गोश्तखोर नुमा इंसान तौहीद से कहने लगा, खड़े क्यों हो, बैठ जाओ, भूख लगी है क्या? लो तुम भी खाओ। उसने अपनी चबाई हुई टांग तौहीद की तरफ करते हुए कहा। तौहीद ने दूसरी तरफ मुंह फेर लिया। तौहीद शदीद थक गया था। उससे तो एक और कदम भी चलना महाल था। उसने सबा को वहीं ज़मीन पर लिटाया और ख़ुद उसके पास बैठ गया। उसने दोबारा मुंह ही मुंह में आहिस्ता आहिस्ता तलावत शुरू कर दी। गोश्तखोर आदमी हंसते हुए बोला, मुझसे डर कर ये पढ़ रहे हो ना, मगर डरो नहीं। मैं तुम्हें और तुम्हारी महबूबा को कुछ नहीं कहूँगा
اور نہ تمہیں کھاؤں گا، کیونکہ میں تو صرف اپنا ہی گوشت کھاتا ہوں۔ توحید کا ڈر اس سے اب کچھ کم ہو گیا تھا، مگر باہر کے منظر سے وہ ابھی تک خوفزدہ تھا کہ صبا کو لے کر وہ باہر کیسے بھاگے۔ چاروں طرف مردے ہی مردے تھے، باہر سارے مردے اپنی اپنی قبروں سے نکل کر کھڑے ہو گئے ہیں۔ ایسا کیوں؟ توحید نے ڈرتے ڈرتے اس آدمی سے پوچھا۔ اس شہر خاموشہ کا معمول ہے۔ کیا مطلب؟ یہاں یہ روز ہوتا ہے، مگر کیوں؟ وہ اس لیے کہ اس شہر خاموشہ پر ہم سب کا قبضہ ہے، یہاں تو اور بھی بہت کچھ ہوتا ہے۔ توحید کو سامنے مٹکا نظر آیا۔ اسے پانی کی ضرورت تھی، صبا کو ہوش میں لانے کے لیے بھی اور اپنی پیاس بجھانے کے لیے بھی۔ کیا میں یہ پانی پی سکتا ہوں؟ شوق سے، جتنا پینا ہے پیو۔ توحید نے مٹکے پر رکھے مٹی کے پیالے کو اٹھایا اور مٹکے سے پانی نکالنے لگا، مگر پھر اس نے گھبرا کر مٹی کے پیالے کو چھوڑ دیا۔ پیالہ زمین پر گر پڑا۔ یہ کیا ہے؟ پانی کی جگہ خون۔ وہ گوش خور انسان زور زور سے کہکے لگانے لگا۔ یہ ہمارا پانی ہے، یہاں جو تازہ مردہ آتا ہے اس کا میں خون نکال لیتا ہوں اور اس مٹکے میں رکھ لیتا ہوں، اور جب کوئی مردہ نہیں آتا تب کیا کرتے ہو؟ تو پیاسا رہتا ہوں۔ پلیز میری مدد کرو، ہمیں اس قبرستان سے باہر نکال دو۔ نہیں، شہر خاموشہ سے کوئی باہر نہیں جا سکتا۔ توحید دل ہی دل میں اللہ سے مدد مانگ رہا تھا۔ پروردگار، اس مشکل وقت میں ہماری مدد فرما، نہ جانے ہمارے گھر والے ہمارے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے۔ رشتے سے انکار کے بعد صبا کے گھر والے یہ نہ سمجھیں کہ صبا کے انکار کرنے پر میں نے صبا کو اغوا کر لیا ہے یا بھگا کر کہیں لے گیا ہوں۔ ایک بار پھر توحید اچنبے میں پڑ گیا، کیونکہ گوشت خور آدمی کے اب دونوں نئے ہاتھ نظر آنے لگے تھے، اور ساتھ ہی جو ٹانگ وہ کھا رہا تھا وہ بھی اب نکل آئی تھی۔ کیوں؟ پڑ گئے نا حیرت میں۔ اچانک توحید کے ذہن میں ایک عجیب سا خیال آیا۔ آپ تو بہت کچھ کر سکتے ہیں، واقعی اس خوفناک شہر خاموشہ پر آپ کا قبضہ ہے۔ ٹھیک کہہ رہے ہو، ہمارے لیے بھی کچھ کر دو نا، ہمیں کسی طرح یہاں سے باہر نکال دو۔ یہاں سے باہر ہماری گاڑی کھڑی ہے۔ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، آپ کو آپ کے گوشت کی قسم، اس نئے نکلے دونوں ہاتھ پاؤں کی قسم۔ اوہ، یہ کیا کہہ دیا تم نے؟ زندگی میں سب سے زیادہ جو چیز اہم ہے، جو مجھے بے حد عزیز ہے، جس کے بغیر میں نہیں رہ سکتا، تم نے مجھے اسی کی قسم دے دی، جو میری غذا اور میرا پسندیدہ کھانا ہے، میرا اپنا گوشت۔ اب تو مجھے کچھ کرنا ہی پڑے گا۔ اب ان کے لیے میں غذا کہاں سے لاؤں؟ مگر جناب، آپ تو اپنا گوشت کھاتے ہیں نا؟ بے وقوف انسان، میں تو اپنا گوشت کھاتا ہوں، مگر میرے ساتھی تو دوسروں کا گوشت کھاتے ہیں نا۔ یا اللہ، مجھ پر اور صبا پر رحم فرما۔ توحید نے بے ہوش لیٹی صبا کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں نے آپ کو قسم دی ہے نا، کیا آپ میری دی ہوئی قسم کو توڑ دیں گے؟ توحید کو اپنے اور صبا کے بچنے کی جو امید نظر آ رہی تھی وہ ڈوبتی ہوئی نظر آئی، تو توحید نے اسے اپنی دی قسم پھر یاد دلائی۔ نہیں، بالکل نہیں، میں تمہاری دی ہوئی قسم کو نہیں توڑوں گا، کیونکہ تم نے مجھے میرے ہی گوشت کی، میری ہی غذا کی قسم دی ہے، اس لیے میں تمہاری مدد ضرور کروں گا۔ میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ اپنے ساتھیوں کو کیسے بہلاؤں، ان سے کیا کہوں، انہیں کیا دوں گا۔ خیر، جانے دو، کوئی اور شکار آ جائے گا۔ چلو تمہاری مدد کرتا ہوں۔ ذرا ٹھہریں، میں صبا کو ہوش میں لانے کی کوشش کرتا ہوں، جب تک آپ باہر کے منظر، میرا مطلب ہے ان مردوں کو ہمارے راستے سے ہٹا دیں۔ اس کی فکر نہیں کرو، وہ سب اپنی اپنی قبروں میں اب تک جا چکے ہوں گے، اور ہٹو تم اس کے سامنے سے۔ پر کیوں؟ صبا کو ہوش میں لانے کے لیے اس گوشت خور نے یہ کہتے ہی صبا کی طرف اشارہ کیا، اور شاید کچھ پڑھا بھی۔ پھر اس نے صبا کے چہرے پر پھونک ماری تو صبا نے اپنی آنکھیں کھول دیں۔ جب صبا نے اس گوشت خور کو اپنے سامنے دیکھا تو خوف سے اٹھ بیٹھی اور جھٹ سے اٹھ کر توحید سے لپٹ گئی۔ توحید نے بھی اسے اپنے مضبوط باہوں کی گرفت میں فوراً لے لیا۔ اب چلو بھی، یا ابھی بھی کچھ اور باقی ہے؟ گوشت خور نے خوفناک ہنسی میں ہنستے ہوئے کہا، نہیں نہیں، چلیے، ہم چلنے کو تیار ہیں۔ میرا ہاتھ پکڑ لو اور اپنی اپنی آنکھیں بند کر لو۔ اس نے اپنے کالے، لمبے، بڑے بڑے بالوں سے بھرے ہاتھ توحید اور صبا کے آگے کر دیے۔ صبا خوف کے مارے گردن کو نہ میں ہلاتے ہوئے توحید کو اشارے کرنے لگی۔ گوشت خور دوبارہ بولا، تم انسان بڑے ہی عجیب ہو، ایک بات مان لو تو ساری بات منواتے ہو۔ میں تمہیں نہیں کھاؤں گا، ہاتھ پکڑو میرا۔ توحید نے فوراً صبا کو اشارہ کرتے ہوئے کہا۔
صبا یہ ہمیں ہماری گاڑی تک باہر پہنچا رہے ہیں، ان کا ہاتھ پکڑ لو، دیر نہیں کرو، جلدی سے پکڑ لو، ورنہ اس کے سوا اور کوئی چارہ نہیں ہے، دیکھو انہوں نے ہمیں ابھی تک کچھ نہیں کہا۔ توحید نے صبا کو تسلی دی۔ صبا نے ڈرتے ہوئے گوشت خور کے ہاتھ کو پکڑتے ہوئے کہا، ہماری گاڑی تو خراب پڑی ہے تو پھر وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی، اب دونوں آنکھیں بند کرو اور جب تک میں نہیں کہوں آنکھیں مت کھولنا اور نہ ہی بات کرنا۔ دونوں نے آنکھیں بند کر لیں تو انہیں ہلکا سا جھٹکا لگا اور محسوس ہوا کہ وہ ہوا میں معلق ہوں۔ پھر تھوڑی دیر بعد اس گوشت خور کی آواز آئی، آنکھیں کھول دو۔ دونوں نے آنکھیں کھولی تو وہ حیران رہ گئے کیونکہ گوشت خور اور وہ دونوں اپنی کار کے پاس کھڑے تھے۔ اب تم دونوں بے خوف و خطر اپنی گاڑی میں بیٹھ جاؤ اور جتنی جلدی ہو سکے اس علاقے سے باہر نکل جاؤ۔ دونوں کار میں بیٹھتے ہوئے گوشت خور کو احسان مند نظروں سے دیکھنے لگے تو گوشت خور نے مسکراتے ہوئے ان دونوں کو دیکھا اور ہاتھ کا اشارہ کیا کہ اب چلے جاؤ، اور پھر وہ اچانک ہوا میں تحلیل ہو کر غائب ہو گیا۔ توحید نے کار سٹارٹ کی تو دونوں حیرانی سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ گاڑی واقعی سٹارٹ ہو گئی تھی۔ توحید اور صبا دونوں چچا زاد کزن تھے۔ توحید صبا کو پسند کرتا تھا اور جانے کب یہ پسند محبت میں بدل گئی تھی۔ توحید نے اپنا رشتہ بھی بھیجا مگر صبا نے اپنے والدین سے صاف کہہ دیا کہ توحید کو میں پسند نہیں کرتی اور جب پسند نہیں تو شادی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ادھر توحید کو اپنا رشتہ ٹھکرائے جانے سے اسے اپنی بے عزتی محسوس ہوئی اور اس نے دل پر جبر کرتے ہوئے انسلٹ کا بدلہ ایسے لیا کہ اس نے صبا سے قطع کلامی کر لی۔ اس شام کو توحید کے گھر دعوت تھی، تمام رشتہ دار آئے تھے، صبا کی فیملی بھی آئی تھی۔ توحید کے والد صاحب جو صبا کو بہت پسند کرتے تھے، ان کی یہ خواہش تھی کہ صبا ان کے گھر کی بہو بنے۔ رشتے سے انکار کے بعد وہ بہت افسردہ تھے۔ سب مہمان چلے گئے اور پھر انہوں نے بہت ضد کر کے صبا کو روک لیا تھا، اور پھر شام کے وقت صبا کو اس کے گھر چھوڑنے کے لیے انہوں نے توحید سے کہا تو توحید نہ چاہتے ہوئے بھی والد کی بات رکھنے کے لیے صبا کو اس کے گھر چھوڑنے جا رہا تھا۔ کار تیزی سے سڑک پر دوڑ رہی تھی، دونوں خاموش تھے، سڑک سنسان تھی، اس لیے توحید نے کار کی سپیڈ بڑھا دی تھی، اور ویسے بھی وہ جلد از جلد صبا کو اس کے گھر پہنچانا چاہتا تھا۔ کل تک صبا جو توحید کو ناپسند کرتی تھی، آج ایسے خطرناک موقع پر توحید کی مدد حاصل کرنے کے بعد وہ نہ صرف اسے پسند کرنے لگی تھی بلکہ دل کے کونے میں توحید کے لیے پیار بھی پیدا ہو گیا تھا۔ وہ خاموش بیٹھی شہر خاموشہ کے ان جان لیوا خوفناک مناظر کو یاد کرنے لگی تھی۔ بار بار توحید کا ہاتھ پکڑنا، اور جب وہ کئی بار بے ہوش ہوئی تو توحید کا اپنے کندھے پر اس کو ڈال کر شہر خاموشہ سے باہر نکلنے کی کوشش کرنا۔ لیکن اگر توحید چاہتا تو صبا کو وہیں چھوڑ کر خود اپنی جان بچا سکتا تھا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ توحید اپنی جان سے زیادہ مجھے چاہتا ہے اور سچا پیار کرتا ہے، اور میں نے اس کے ساتھ کیسا سلوک کیا، ناپسند کر کے رشتے سے انکار کیا۔ شہر خاموشہ میں داخل ہونے سے پہلے صبا نے توحید کو جو کچھ کہا تھا اس سے وہ کافی اذیت میں مبتلا ہو گئی تھی۔ گاڑی ہوا سے باتیں کرتی ہوئی چلی جا رہی تھی۔ توحید نے ایک نظر سر جھکائے صبا پر ڈالی۔ جو لڑکی اس سے دور رہنا چاہتی تھی آج وہ خود اس کے کتنے قریب آ گئی تھی۔ رشتے سے انکار کے بعد خود توحید اس سے دور رہنا چاہتا تھا، اسے بھلا دینا چاہتا تھا، مگر آج قسمت نے ان دونوں کو بہت قریب کر دیا تھا۔ کیا سوچ رہی ہو صبا؟ توحید نے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کچھ نہیں۔ کیسے کہوں کہ میں بہت شرمندہ ہوں اپنے سلوک سے، کاش میں تمہیں نہ ٹھکراتی۔ وہ دل ہی دل میں سوچتے ہوئے صرف اتنا ہی کہہ سکی، کچھ نہیں، پر کچھ تو ہے صبا۔ توحید پرسوچ انداز کے ساتھ اسے دیکھتے ہوئے بولا، چلو اچھا ہے، میرا ہاتھ نہ سہی اس گوشت خور کا ہاتھ تو تھام لیا تھا نا تم نے، یعنی تم نے اسے میرے مقابل لا کھڑا کیا تھا۔ تو یہ ہے تمہاری پسند صبا میڈم، جس کے لیے تم نے مجھے ٹھکرا دیا تھا؟ توحید اپنی ہنسی کو ضبط کرتے ہوئے بولا اور شرارت بھری نظروں سے صبا کے خوبصورت چہرے کو دیکھنے لگا۔ تم کیا سمجھ رہے ہو اپنے آپ کو؟ اس طرح کی باتیں کر کے مزید مجھے دکھ دے رہے ہو۔ ایک تو میں پہلے ہی تمہیں ٹھکرا کر شرمندہ ہوں، اوپر سے تم مجھے اور پریشان کر رہے ہو۔ دل کی بات صبا کی زبان پر آ ہی گئی اور وہ شرمندہ نگاہوں سے توحید کو دیکھتے ہوئے بولی۔ توحید نے اچانک گاڑی روک دی۔ کہیں تمہاری باتیں سننے سے ایکسیڈنٹ ہی نہ ہو جائے، توحید چہکتے ہوئے بولا۔ تو تم اقرار کر رہی ہو کہ تم نے مجھے ٹھکرا کر غلطی کی ہے؟ ہاں، وہ اشک ندامت کے ساتھ ہاں کہہ گئی۔ تو پھر کیا ارادے ہیں تمہارے؟
توحید اس کے دل کی بات زبان پر لانے کے لیے مضطرب ہو گیا۔ اب کیا فائدہ، اب تو رشتے سے انکار ہو چکا ہے نا، اب اگر میں نے ہاں کر بھی دی تو کون میری بات سنے گا؟ میں ہوں نا تمہاری بات سننے کے لیے، بس تم بتاؤ تم راضی ہو کہ نہیں؟ پہلے کی طرح انکار تو نہیں کرو گی نا؟ نہیں، وہ لمبی سانس لے کر بولی۔ صبا کو اپنے لیے اتنا مضطرب دیکھ کر توحید کو بہت خوشی ہوئی، کیونکہ یہی وہ لڑکی تھی جسے دیکھنے کے لیے توحید بے چین رہتا تھا اور اس کے گھر کے چکر لگاتا تھا۔ اگر صبا سے اسے پیار نہ ہوا ہوتا تو اس کے گھر شوق دیدار کو بھی نہ جاتا۔ صبا خاموش بیٹھی نظریں جھکائے افسردہ تھی، اس کی آنکھوں سے اشک ندامت اس کے گال بھگو رہے تھے۔ اب اسے اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہو رہا تھا کہ اس کا فیصلہ انکار کرنے کا غلط تھا۔ اچھا اب یہ آنسو بہانا تو بند کرو، ایسے گھر جاؤ گی تو میرے سسرالی کیا کہیں گے؟ توحید شرارت سے بولا۔ سسرالی؟ کون سسرالی؟ ارے بھائی تمہارے گھر والے میرے سسرالی ہی تو ہوئے نا، مطلب تم میرا… صبا نے جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ بھائی ہم تو وہی کریں گے جو مرضی یار ہو، توحید ہنستے ہوئے بولا۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ مجھے کوئی اتنا چاہنے والا مل جائے گا اور میرے لیے جان کی بازی لگا دے گا۔ پھر توحید کہنے لگا، ہمیں اس شہر خاموشہ کا شکر گزار ہونا چاہیے جس نے ہمیں یکجان دو قالب بنا دیا۔ پھر توحید کار کی کھڑکی سے باہر سر نکال کر زور سے چیخا، شکریہ اے شہر خاموشہ، تمہارا بہت بہت شکریہ۔ ارے یہ کیا کر رہے ہو؟ صبا بھیگی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے اچانک ہنس پڑی۔ اب چلو بہت دیر ہو گئی ہے، گھر والے کچھ اور نہ سمجھ بیٹھے کہ آپ نے مجھے… صبا نے مسکراتے ہوئے جملہ ادھورا چھوڑ دیا اور پھر کہنے لگی، اور ہاں ابھی ہم تھوڑی ہی دور آئے ہیں شہر خاموشہ سے، کہیں آپ کی آواز وہ گوش خور سن ہی نہ لے۔ توحید بھی ہنستے ہوئے کہنے لگا، ہاں بھائی اب تو شہر خاموشہ سے بہت دور جانا چاہیے کیونکہ اب ہمیں ہماری زندگی مل گئی ہے۔ توحید گاڑی کی سپیڈ بڑھاتے ہوئے مسکرایا تو صبا نے شرماتے ہوئے اپنی نگاہیں نیچی کر لیں اور اپنا سر توحید کے بازو پر ٹکا دیا۔ توحید کا دل باغ باغ ہو گیا اور گاڑی مزید فراٹے بھرنے لگی۔